अस्सलाम वालेकुम। हम तुम डिजिटल पर मैं हूं आपका मेज़बान इम्तियाज़ शाद। पाकिस्तान की इस वक्त माशी सूरत हाल इंतहाई परेशान कुन है। बहुत सारे ममालिक जो है वो वाज़े तौर पर ये इशारे दे रहे हैं और बड़े बड़े जय्यद जरीदों के अंदर जो है वो बड़े बड़े कालम और मौज़ूआत लिखे जा रहे हैं कि पाकिस्तान जो है वो अपनी माशी सूरत हाल में इंतहाई निचली सतह पर पहुंच चुका है। खास तौर पर हिंदुस्तान का मीडिया जो है वो इतना वावेला कर रहा है और वो चीख चीख कर कह रहा है कि पाकिस्तान के पास सिर्फ 7 दिन का जखीरा रह गया है, पाकिस्तान दिवालिया हो चुका है। और बहुत सारे ऐसे ममालिक जो हमारे दोस्त ममालिक हैं वो हमें मशवरे भी दे रहे हैं कि आपकी माशी सूरत हाल अगर इसी तरह मजीद कुछ दिन और रहती है तो ये बिल्कुल खत्म हो जाएगी। लेकिन बदकिस्मती ये है कि पाकिस्तान के अंदर मौजूद हमारे पाकिस्तानी सियासतदान, खास तौर पर वो जमातें सियासी जो इक़्तिदार में भी हैं और जो अपोजिशन में भी हैं, वो इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं है। वो एक दूसरे को मोरद इल्ज़ाम ठहराए हुए हैं। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर पेट्रोल जो है वो 250 रुपए और डॉलर जो है वो 250 रुपए की बुलंद तरीन सतह को छू चुके हैं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा जो हैं मियां बिलाल साहब, और हमारे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साजिद सरदार जोया साहब। हम इनसे जानते हैं कि क्या इन लोगों ने मुल्क को इसी तरह आगे लेकर बढ़ना है या इनके पास कोई सद्देबाब भी मौजूद है। सबसे पहले तो मैं आप तमाम दोस्तों को वेलकम करता हूं अपने शो में। साहिद साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। साहिद साहब, मुल्क की जो माशी सूरत हाल है वो इस वक्त संभलने का नाम नहीं ले रही है। आपकी माशियत के ऊपर काफी नजर भी है। आप जरा हमें रहनुमाई करें कि क्या इमरान खान की जिद जिस तरह लगी हुई है और ये बदस्तूर अगर रहती है तो फिर क्या हमारे पास मिसाक़े मैशियत करने का कोई आखिरी चांस भी नहीं बचा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इम्तियाज़ साहब, सबसे पहले आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें यहाँ पे इनवाइट किया। मैं अपनी ज़ाती राय यहाँ पे आपको दे सकता हूँ कि मेरी ज़ाती राय में हमें मिलजुल कर मिल बैठ कर इस मसले को हल करना चाहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग नून और तमाम PDM जो है इसके मिलकर इसका कोई रास्ता निकालें तो उसका बेहतरीन समझने हम अगर रास्ता निकाल सकते हैं तो वो मिलजुल कर है। लेकिन जो हुकूमत का और PDM का इस वक्त तर्ज अमल है वो इससे यकसर मुख्तलिफ है। वो बुलाने को तो हमें टेबल टॉक के लिए बुलाते हैं, लेकिन इस वक्त इंतकामी कार्रवाइयाँ भी अरूज पर हैं। तो क्या ये वो एतमाद है जो हमें मिलजुल कर बैठ कर एक मुआशी पॉलिसी के बनाने का एक माहौल बनाया जा रहा है या इंतकामी कार्रवाई का एक माहौल? मियां साहब, शहबाज शरीफ साहब तो वो पायनियर आदमी हैं जिन्होंने कहा था कि आओ हम मिसाक़े जमहूरियत के ऊपर की बजाय अब मिसाक़े मईशत के ऊपर बात करते हैं। तो आप लोगों का तो ये शुरू से एजेंडा रहा है, बल्कि आप लोगों ने कहा कि इस आकदार को हम ला इसलिए रहे हैं कि वो मईशत को संभाल लेंगे। अब हमारी माशी सूरत हाल तक टोकरी हुई पड़ी है। इंडिया जो है वो हमारे ऊपर ऐसे ऐसे तबर्रे कस रहा है कि शायद आपको इत्तफाक हुआ हो इंडियन मीडिया देखने का। तो हम अपनी उलझनों से निकल कर कोई मईशत संभालने की बात करेंगे या आपका नुक्ता नजर और ईमान का हिस्सा बन चुका है कि अब इमरान खान को पकड़ के जेल में ही डालेंगे तो माशी सूरत हाल ठीक हो जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जी इम्तियाज़ साहब। सबसे पहले तो मैं आपको याद करवाता चलूँ कि 4 साल में जो इनके माशी अरस्तू थे जिनको ये बड़े लेके आए थे कि जी आते साथ ही मईशत को बड़ा ऊपर ले जाएंगे, 4 साल में बेड़ा गर्क कर दिया इन्होंने मईशत का। अब उन चीज़ों को संभलने में टाइम दरकार है। अब ये जो लॉन्ग टर्म एग्रीमेंट करके गए हुए हैं ये उसी का बोझ हम उठा रहे हैं। ऐसे हालात में हमने मैं यहाँ पे छोटी सी बात जिम्नी सी करूंगा कि ये तो आपको ऑलरेडी मालूम था कि माशी सूरत हाल क्या हो चुकी है। आपने तो कहा था कि जो है जैसा है कि बुनियाद पर हमें हुकूमत दी जाए जितनी जल्दी हो सके हम इसको संभाल लेंगे। 1 साल होने को आपको भी होने वाला है, 9-10 महीने हो गए हैं। तो आपने भी मिफ्ता इस्माइल साहब के बयान सुने होंगे कि वो भी कह रहे हैं कि भाई ये इसाकदार जो है ये सारी रंगबाजी कर रहे हैं, इसमें कुछ नहीं है कंट्रोल कर पाएंगे। तो फिर अब इस तरह से अगर आप निजाम को लेकर चलना चाहते हैं तो माशियत की तो कोई बात ही नहीं हो रही है। आपके तो सुबह उठते हैं तो इमरान खान को गिरफ्तार करना है, शाम होती है तो इमरान खान को अंदर डाल देना है। इसके अलावा आपकी सोचों में कुछ है ही नहीं। सर, पसे पर्दा बहुत सी चीज़ें चल रही होती हैं। अब रशिया के साथ हमारा बड़ा अच्छा एग्रीमेंट हो गया, ये चीज़ें सारी बेहतरी की तरफ जा रही हैं। जो PTI अपने दौर में कैश करवाती थी कि हम रशिया के पास जाएंगे, सस्ता तेल और गैस लेके आएंगे, वो हमने कर दिखाया। रशिया से हमारे एग्रीमेंट हो चुके हैं। उसके बाद अब देखें कि डॉलर जो मसनूई तौर पे रुका हुआ था उसको ओपन कर दिया गया। इससे चीज़ें बेहतर होंगी आहिस्ता आहिस्ता। आप देखिएगा कि आने वाले कुछ दिनों में ये सारी चीज़ें कंट्रोल होना शुरू हो जाएंगी। वक्ती तौर पे एक बोझ ज़रूर पड़ा है आवाम पे
لیکن میرا خیال ہے کہ انشاءاللہ چیزیں بہتری کی طرف بہرحال وہ مٹ جائے گی مخلوق تو انصاف کرو کہ مصداق بہرحال جو یہ صاحب مجھے یہ بتائیے کہ وہ کہتے ہیں کہ جس رشیا کے آپ راہ دلاپ رہتے ہیں اس نے تو آپ کو لفٹ ہی نہیں کرائی، اور ہم گئے ہیں تو رشیا نے ہمارے ساتھ سارے وہ سائن بھی کر لیے اور ہم سارا کچھ لے کے آ رہے ہیں۔ امتیاز صاحب، ہم رشیا اس وقت گئے تھے جس کے ایک ہفتے بعد ہماری حکومت ختم ہو گئی۔ رشیا کے ساتھ معاہدوں کی بنیاد جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان نے رکھی، بلکہ آپ کو میں یاد کراتا چلوں، عمران خان کو حکومت اس وقت ملی جب کرونا جیسی وبا پوری دنیا پہ چھا گئی تھی، اور ہم نے اپنی معاشی پالیسی کو اس طرح کا بنایا تھا کہ پوری دنیا اس کی متعارف ہو گئی تھی۔ انہوں نے کہا تھا کہ عمران خان نے جس طریقے سے پاکستان کو اس کرونا جیسے پینڈیمک میں سے نکالا ہے، اس طرح کوئی دیگر ممالک میں سے کوئی اس طرح کا رستہ اختیار نہ کر سکا کہ جس کے ذریعے عمران خان نے نہ صرف عوام کو روزگار دیا۔ بات یہ ہے، میں آپ کے ایک چھوٹی سی گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کے دور میں کرونا جیسی وبا آ گئی، ان کے دور میں بدترین سیلاب آ گیا، عوام کو کیا ملا؟ اصل میں مسئلہ تو عوام کا ہے جو 2 وقت کی روٹی کے لیے بل بلا رہے ہیں۔ امتیاز صاحب، ہمارے وقت میں یہ ہوا کہ اگر وہ میرے بھائی کہہ رہے تھے نا کہ ارسطو کچھ کر نہ سکے، وہ ارسطو اپنی سیٹ سے گیا، لیکن اس ارسطو نے مفتہ کی طرح دوبارہ ایسا نہیں کہا کہ جو میرے سے پہلے تھا سارا بوجھ اس پہ چلتا ہے، یا جو بعد میں آ گیا اس کو پہلے والا کہتا ہے کہ یہ کیا کر رہا ہے۔ ہم لوگوں نے اپنی ذمہ داری قبول کی اور اسی طرح ہم حکومت کو آگے لے کر چلے، عوام کو اربوں ڈالر کی فری ویکسینز دیں، عوام کو 14,000 روپیہ ماہانہ وظیفہ دیا، صحت کارڈ دیے، بہت سی کارکردگی ایسی ہے کہ جس کا میں ذکر بھی نہیں کر سکتا، لیکن ہم نے عوام کے لیے بہت کچھ کیا۔ میاں صاحب، بات یہ ہے کہ ان کو مشکل ترین حالات میں جو ہے وہ حکومت سنبھالنی پڑی۔ انہوں نے بھی کہا کہ ملک انتہائی نازک موڑ سے گزر رہا ہے، ہم مشکل ترین معیشت کو سنبھال کر لے کے چل رہے ہیں، لیکن ایک بات تو بہرحال اعداد و شمار بتاتے ہیں کہ کرونا کے اندر جو ہمیں پوری دنیا کے اندر وبا پھیلی اور اس میں معاشی صورتحال پوری دنیا کی تقریباً خراب ہو گئی، لیکن واحد ملک پاکستان تھا، شاید یہ دوسرا ملک تھا جس کی معیشت کی تعریف جو ہے وہ اغیار نے بھی کی ہے، تو پھر اس تعریف کو بھی آپ کرنے کو تیار نہیں ہیں۔ سر دیکھیں، جہاں پہ کوئی اچھا کام ہوا ہے پاکستان کے لیے اس کو ڈیفینیٹلی ہم اپریشیٹ کرتے ہیں، لیکن اپریشیٹ کرنے کی عادت پی ٹی آئی کے دوستوں کو نہیں ہے، وہ ہر چیز کو کرٹیسائز کرتے ہیں۔ آج بھی دیکھ لیں کہ پاکستان کس حالات میں ہے، اور آج بھی ان کے مطلب وہ اکڑ ختم نہیں ہو رہی، خان صاحب کا غرور ختم نہیں ہو رہا، وہ بیٹھنا نہیں چاہ رہے۔ نہیں، آپ ایک منٹ میں یہاں پہ دیکھنا صرف جاننا چاہتا ہوں، مطلب میں معذرت کے ساتھ میں انٹرپٹ کر رہا ہوں، جس کو آپ غرور کہہ رہے ہیں، ایک بندے کو آپ نے گولیاں مروا دی، ایک بندے کو آپ نے گھر میں ہاؤس اریسٹ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، ایک بندے کی ساری پارٹی کو گرفتاریوں کی طرف آپ لے کر جا رہے ہیں، ساری حکومتیں اس کی گر گئیں، ابھی اس میں اکڑ ہے، اکڑ کہاں پہ اس کے اندر سر؟ یہ دیکھیں نا، یہ تو وقت ہی ثابت کرے گا کہ کس نے کس کو گولیاں مروائی، لیکن ساری دنیا جانتی ہے کہ نواز شریف صاحب کے ساتھ انہوں نے کیا۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ نے مروا دی، لیکن اس کے باوجود بھی ہم مل کے بیٹھنے کو تیار ہیں، بات کرنے کو تیار ہیں، لیکن ان کو دیکھیں کہ آپ ہر موڑ پہ ان کو پاکستان کی فکر نہیں ہے، ان کو صرف اپنی کرسی کی فکر ہے، اپنی سیاست کی فکر ہے، ابھی بھی یہ ساری چیزوں کو پیچھے کر کے اپنی سیاست کو آگے رکھ رہے ہیں۔ نہیں، اب آپ کہتے ہیں کہ عمران خان کو پاکستان کی فکر نہیں ہے، اس وقت عمران خان کے پاس پاکستان کی کسی بھی حصے میں خاص طور پہ وہ کیا کہتے ہیں کہ اس میں پنجاب میں اور کے پی کے اندر حکومتیں توڑنے کے بعد اور مرکز سے نکلنے کے بعد وہ تو خالی ہاتھ بیٹھے ہوئے ہیں، تو پھر ذمہ داری تو حکومت، بڑا دل تو حکومتیں کیا کرتی ہیں نا، اپوزیشن کبھی بڑا دل نہیں کرتی ہے۔ سر حکومت تو بڑا دل کر رہی ہے، اب ان کو کیا بڑا دل کر رہی ہے؟ آپ نے فواد چودھری کو گھسیٹ کے کبھی ادھر لے کے جا رہے ہیں، کبھی ادھر لیے، بڑا دل کر رہے ہیں آپ، ان کے پارٹی کے ترجمان کو اٹھا لیا آپ نے۔ دیکھیں، جب آپ ریاستی اداروں کو للکارتے ہیں، جب آپ نہیں، الیکشن کمیشن معذرت کے ساتھ، الیکشن کمیشن ایک کمیشن ہے، وہ کوئی ریاستی ادارہ نہیں ہے۔ سر آپ کہہ رہے ہو کہ ریاستی اداروں کو کبھی آپ تھریٹ کرتے ہیں، جس طرح آپ عادل سواتی صاحب کو دیکھ لیں، یا جس طرح آپ ریاستی اداروں کو جہاں تک تھریٹ کی بات ہے، وہ تو مجھے یاد ہے کہ میں آپ کو کیا بتاؤں، آپ کو سارا پتا ہے کہ ریاستی اداروں نے ووٹ کو عزت دو اور نہ جانے کیا کیا یہاں پر للکارے مارے، ان کو تو کبھی اس حوالے سے کوئی بات ہی نہیں کی گئی ہے۔ بہرحال یہ ہے کہ جو یہ سب اصل میں بات یہ ہے کہ جو میاں صاحب کہہ رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ میز پر آنے کے لیے تیار ہوں اور غرور اور تکبر کے اس پہاڑ کو ذرا توڑے، جو کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جی میں کسی صورت ان چوروں کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا۔ جب آپ ملک کے تمام لوگوں کو ایک دائرے میں لے آتے ہیں کہ یہ چور ہیں، تو پھر صرف ایک آپ ہی رہ گئے ہیں اس ملک کے نظام کو آگے لے کر چلنے والے۔ امتیاز صاحب، ایک کانفیڈنس بلڈنگ میئرز بھی ہوتے ہیں کہ اعتماد کی فضا بنائی جاتی ہے۔ جب ہم نے اعتماد کی فضا کے لیے اپنا ایک قدم آگے بڑھاتے ہیں تو ہمیں آگے سے 2 قدم پیچھے ہٹ جانے کی روایت ملتی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے جب انہوں نے تو کہا تھا کہ یہ صوبائی اسمبلیوں سے استعفیٰ دیں گے نہیں، ہم نے صوبائی اسمبلیوں سے نہ صرف استعفیٰ دیا
बल्कि वहाँ पे इलेक्शन के लिए अगली इलेक्शन की कॉल भी दे दी है। जब हमने एतमाद के लिए आपस में मिलजुल कर बैठकर एक फिजा कायम करने की सोचा और ये सोचा कि हम एक जगह पर बैठकर एक प्लेटफॉर्म पर बैठ के इस मसले को हल करते हैं, तो हमने कौमी असम्बली में जाने का फैसला किया। और उस फैसले के रद्द-ए-अमल में आपने देखा क्या हुआ कि इन्होंने सबसे पहले इन्होंने कहा ये ना हो कि ये एक स्ट्रॉन्ग अपोजिशन हमारे सामने आ जाए या हम कोई एतमाद बनाने की कोशिश करें। जहीर साहब बहुत शुक्रिया मेयर साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। नाजरीन, आपने दोनों दोस्तों की बात सुनी है। मुझे इन दोनों दोस्तों की बात से ये लगता है कि इन्हें कोई ऐसी फोर्स होनी चाहिए जो टेबल पर लाकर बिठाए। अंदर से ये दोनों चाहते हैं कि हम बैठें, लेकिन शायद ऐसी कोई ताकत है जो इन्हें बैठने नहीं दे रही है। या फिर दूसरी वजह ये हो सकती है कि दोनों जो हैं वो अना और गुरूर और तकब्बर के ऐसे खौल के अंदर कैद हैं कि वहां से इनका निकलना ही मुश्किल है। उसकी वजह यह है कि एक दूसरे की बात सुनने को ये तैयार ही नहीं है। बहरहाल इनकी इस नूरा कुश्ती के अंदर जो है वो अवाम जो है वो पिस रही है और गरीब आदमी जो है उसको 2 वक्त की रोटी के लाले पड़े हुए हैं। पाकिस्तान की मईशत जो है वो इस वक्त इतनी नीचे की सतह पर चली गई है कि अब इसको उठाने के लिए भी 10-15 साल का एक प्लान चाहिए। इसके बावजूद ये अपनी जिद पर हैं और एक दूसरे के साथ बैठने को तैयार नहीं है। जब तक सियासी जमातों के रहनुमा अपने गुरूर और तकब्बर के खौल से निकलकर अवामी सतह पर नहीं आते और अवाम का दर्द नहीं समझते हैं, उस वक्त तक पाकिस्तान की मईशत को ठीक नहीं किया जा सकता। माशी इस्तेहकाम के लिए सियासी इस्तेहकाम का होना बहुत जरूरी है। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अपने मेजबान इम्तियाज शाद को इजाजत दें। पाकिस्तान जिंदाबाद।